मैं तो आपसे खुद परेशान हूँ कि पूरी कौम से परेशान हूँ। यही सवाल करते हैं भट्ट साहब कि शीशे किसके कहने पे तोड़े। एक हादसा हो गया माजी में, ये तो नहीं इंसान ताहयाती ऐसे ही रहेगा। मुझे चांस मिला 3 आदमियों के लिए, डोनाल्ड ट्रम्प और मोदी। मुझे जहाँ मौका मिला तो मानने से पीछे नहीं हटूंगा। तीसरा पाकिस्तानी है, उसका नाम नहीं बताऊंगा। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं आपका मेज़बान एतजाज़ इब्राहिम। नाज़रीन, आज हमारे दरमियान एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जिनको गुल्लू भट्ट के नाम से जाना जाता है। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, लेकिन काफ़ी अरसे से ये मंजर आम से गायब है। आज हमने इनका वक्त लिया है, बड़ी मुश्किल से इन्होंने अपना वक्त दिया है। जी गुल्लू भट्ट साहब, बहुत शुक्रिया, पहले तो आपने उर्दू पॉइंट को वक्त दिया। अच्छा, हमारे नाज़रीन को पहले अपना असली नाम बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है शाहिद अजीज़ गुल्लू भट्ट। अच्छा भट्ट साहब, आपका जब भी नाम जहन में आता है गुल्लू भट्ट, तो एक शख्सियत इस तरह की मंजर कशी हो जाती है दिमाग में कि गुल्लू भट्ट एक बड़ा ही गुस्से वाला और जालिम किस्म का शख्स है, क्योंकि मुसाने मॉडल टाउन के वो वाक़यात जहन में आ जाते हैं। तो आपकी ज़ाती ज़िंदगी भी इसी तरह की है, गुस्से वाली? कोई ज़िंदगी नहीं, जाके मैं 5 वक्त की नमाज़ पढ़ता हूँ, माशाअल्लाह, अल्लाह की बात करता हूँ। ऐसा कोई चक्कर ही नहीं, कोई ना ऐसा है। वो एक माजी था, एक हादसा हो गया माजी में, ये तो नहीं इंसान ताहयाती ऐसे ही रहेगा। तो वैसे आपकी ज़ाती ज़िंदगी किस तरह की है? किस तरह? बड़े सुकून से अपने पुरअमन है, ऐसी कोई बात ना, किसी से फालतू बात ना किसी सुनता हूँ किसी की। अच्छा गुल भट्ट साहब, ये बताइएगा, सानिया मॉडल टाउन का जो वाक़या हुआ, तो किसकी एमा पे आपने गाड़ियों के शीशे जो है वहाँ पे तोड़े? जी आपके कहने पे किया है, तो फिर क्या जवाब देंगे आप? नहीं, आपको किसी ने? मुझे किसी ने नहीं कहा, मैंने कहा बार बार हलफ एक दफ़ा होता, बार बार नहीं होता। उस दुनिया का सबसे बड़े हमाकत कौम है जो एक सवाल को बार बार करती है। मैं तो आपसे खुद परेशान हूँ कि पूरी कौम से परेशान हूँ। यही सवाल करते हैं भट्ट साहब कि शीशे किसके कहने में तोड़े। जब मैंने बोला ईमानी अल्लाह पे हलफ उठा लिया है या किसी कहने में तोड़े, फिर तो इसका मतलब है कौम जाहिल है। तो इस वाक़े के बाद आपको शर्मिंदगी हुई? फिर नहीं वैसे मैंने ऐसा किया ही काम नहीं। जो मैं हाँ जो मैंने किया उस पर शर्मिंदगी है। मैंने किसी इंसान को नहीं मारा यार, ना किसी की तकलीफ है। आज कादरी साहब कहाँ खड़े हैं? आज बताया ना मुझे, कादी साहब किस मुकाम पे खड़े हैं? आज तो कादी साहब खामोश खड़े हुए हैं, अब तो हुकूमत भी नहीं उनकी। अच्छा, कादी साहब ने भी सियासत छोड़ने का ऐलान कर दिया? देखो उनकी मेरी कोई लड़ाई नहीं कादी साहब से। बात ये, कादी साहब मैंने उनको गले भी लगाया, उनसे हाथ और कहने वो लोगों ने कहा जी कल की शेर आज की भीगी बिल्ली। आज मुझे मौका मिला बात करने का तो मैं करूँगा। कादी साहब को मीडिया ही नहीं कहा है कि कल का शेर आज की भीगी बिल्ली गुल्लू भट्ट। इसका मतलब वो मेरे मोहसिन है, मेरे इस्लामी स्कॉलर हैं, मैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ। आजकल कौन सी पार्टी के साथ? शेख इस्लाम, मेरी बात खत्म नहीं हुई है। मीडिया ने कहा जी गुल्लू भट्ट कल का शेर आज की भीगी बिल्ली, इसका मतलब मैं बिल्ली था, वो चूहे थे मेरे मोहसिन। मीडिया कोई बात करते शर्म आनी चाहिए कि कौन सी बात किसके बारे में कही। अच्छा, आजकल कौन सी पार्टी? वो मेरे मोहसिन है, बुजुर्ग है हमारे। आजकल कौन सी पार्टी को? पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। मुस्लिम लीग नून की तरफ देखिए बात है, मुस्लिम नून एक अलग मैटर है और पाकिस्तान अलग मैटर है। हाँ, बात को यू टर्न इमरान खान की तरह ना लो, एक बात को ऐसे पकड़ दूसरी बात ऐसे घूम के ले आओ। मैं यू टर्न वाला प्लेयर नहीं हूँ भाई। अच्छा, आजकल किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं कर रहे आप? ना, पार्टी किसी को नहीं सपोर्ट? पार्टी इंसान को सपोर्ट करूँगा। अगर कोई पाकिस्तान के अंदर क्या है, कौन सी पार्टी है बताएं ना आप। अच्छा, तो आप काम चल रहा है, जेल में भी काफ़ी अरसा गुजारा, तो किस तरह के वहाँ पे हालात ज़िंदगी? अच्छा रहा, सुकून से रहा हूँ वहाँ पे, अल्लाह करता रहूँ। अच्छा, और क्या करूँगा वहाँ पे क्या काट खेल रहा था। अच्छा, उसके बाद जब जेल काटने के बाद वापस आए तो अवाम की जानिब से कोई तनकीद का सामना? कोई अवाम ने ऐसा कोई बदतमीजी नहीं करी, किसी ने कोई गलत बात नहीं करी। आप पर वो सुना था कि हमले भी हुए थे? 10-12 हमले हुए हैं। वो नाहल लोग हैं जो हमले करते हैं, उनको पता ही नहीं है। वो लंबा टांगने की जगह हमारे पीर साहब या हमारे मुर्शद कादरी साहब खुश हो जाएंगे, गुल्लू भट्ट को मार देंगे। अच्छा भट्ट साहब, अब मुस्तकबिल का क्या आपका प्लान है? मुस्तकबिल में क्या करना चाहते हैं? मेरा शुरू से ये प्लान है यार, कौम की खिदमत करनी है। वो यही मेरा फ्यूचर भी यही है और इसी पे फोकस देता हूँ मैं कि खल्क़ के इंसानी खिदमत करनी चाहिए। अच्छा, सियासी हालात काफ़ी गर्म है। मौलाना साहब फजल रहमान साहब मार्च करने जा रहे हैं, मार्च पे जाएंगे? देखिए बात से मौलाना साहब की रही बात, आज से 44 साल पीछे चले जाएं, उनके वालिद को यूज़ किया, वो सबको पता है किसने यूज़ किया। फिर वो भुट्टो को फांसी हो गई, भुट्टो साहब को फांसी हो गई। आज भी वही एक स्टेप चल रहा है, मौलाना को यूज़ किया जा रहा है। तो एक आदमी अपने दायरे से निकल के बाहर, मदरसे से निकल के रोड पे आ गया, उसको किसी ने पुश किया ना।
کس نے کیا آپ بتائیں؟ اب میں یار دیکھو بات بیٹا میری بات سنو، یہ بتانے سے ضروری نہیں ہوتا، جو ہوتے ہیں نا اس کے جو خطرہ وہ گھنٹی بجتی ہے، اچھا وہ ان بچ کے جاتا ہے، پیچھے اللہ کسی نہ کا کیا ہاتھ جائے۔ ہے، وہ جو ہاتھ ہے جن کا، تو ان کے مقاصد نیک ہیں یا غلط؟ دیکھیے بات وہ ان کے اگر مساقی اگر پاکستان کی تباہی کے لیے ہیں تو ہم بھی ان کے خلاف کھڑے ہوں گے۔ پاکستان کی جو آرمی ہے ان کے وہ ایک ہماری آرمی ایسی ایک ہمارا ایک ستون ہے۔ دیکھو اداروں کو اور محکموں کو اداروں کو بھی چاہیے سویلن کی رسپیکٹ کریں، اور سویلن کو چاہیے ادارے کی رسپیکٹ کریں۔ اگر ایک دوسرے سامنے ہم آنا شروع ہو جائیں گے تو ہمارا وہی حال ہوگا، یمن، افغانستان، عراق، لیبیا، مصر، یمن والا حساب ہو جائے گا، اور صومال جیسا۔ ہمارے ملک کی جو سیاستدان خاص کر عمران خان، اس کی 100% یہی کوشش ہے کہ پاکستان کی معیشت تباہ کر دو، اور اتنا کہ تباہ کر دو، اتنا کہ تباہ کر دو کہ قتل عالم روڈ پہ آ جائے۔ مولانا صاحب کی لانگ مارچ کو حمایت کریں گے، جائیں گے یا نہیں کہ نہیں؟ مولانا صاحب اگر معاشی حالت پہ یا اس پہ مہنگائی پہ، اور یا ان کا ایشو یہ ہے کہ ملک میں بہت مہنگا کرپشن کے اوپر جو کہہ رہے ہیں وہ، اور ان کے ساتھ دیکھو عمران خان کے ساتھ سارے ہی چور کھڑے ہوئے ہیں۔ ایک عمران خان اکیلا ہو نا تو سمجھ آتی ہے عمران خان کی اپنی پارٹی ہوتی کہ پوری پارٹی عمران خان شریفوں کو لے کے آیا، سب تو چور ہیں۔ عاشق فردوس اعوان کو دیکھ لو، شاہ محمود قریشی کو دیکھ لو، شوکت بصرہ کو دیکھ لو، ادھر سے شفقت محمود کو دیکھ لو جماعت اسلامی کے ساتھ، اور پی ٹی آئی اس میں کافلی کی گئے ہیں، پھر وہ ایم کیو ایم کی گئے ہیں، نون کے بھی گئے ہیں، اور بھائی ان کے پاس ہے کون سے؟ اچھا حکومتی نمائندے دیکھ رہے ہیں، کیا پیغام دینا چاہیں؟ حکومتی نمائندے بھی دیکھ رہے ہیں، انہیں کیا پیغام دینا؟ ان کے لیے یہ پیغام ہے بھائی، امن بھائی چارہ، ہمارا ملک کا قائم ہے تو بھائی چارے پہ۔ اگر ایک دوسرے کی انتقامی اور سیاست پہ لڑائی شروع ہو جائے گی تو گھر گھر قتل و گاہ شروع ہو جائے گی۔ اچھا میاں صاحب کی بھی طبیعت کافی ناساز ہے، میاں صاحب صحت دے، ان کے لیے خیر دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو صحت تندرستی شفا کامل عطا فرمائے، اور کیا کہہ سکتے ہیں بھائی۔ اچھا امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ دیکھو جی، وہ میری نظر میں تو ہے تو انسان، پر انسان کو کتا کہتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے۔ اس کتے کو کتا ہی کہنا پڑے گا، کیوں؟ وہ ایسی ایک بات کر رہا ہے کہ وہ تمام مسلمانوں کے خلاف ایک وہ بھی یوز ہو رہا ہے۔ کیوں؟ امریکہ نے بھی قرض دینا ہے یہودیوں کا، وہ بھی مخروج ہے۔ صرف پاکستان مخروج نہیں ہے وہ یہودیوں کا، وہ بھی مخروج ہے۔ وہ چاہ رہا ہے کہ پاکستان مسلمانوں کو قتل عام کرایا جائے، اور جیسے مجھے چانس ملا 3 آدمیوں کے لیے، ایک کا نام نہیں بولوں گا، 2 کا نام بتاؤں گا، ڈونلڈ ٹرمپ اور مودی۔ مجھے جہاں موقع ملا، اگر چانس مل گیا قدرتی، تو ماننے سے پیچھے نہیں ہٹوں گا ان کا سر۔ تیسرا بندہ کون؟ تیسرا پاکستانی ہے، اس کا نام نہیں بتاؤں گا، اچھا اس کو بھی ماننا چاہیں گے آپ؟ انشاءاللہ عظیم۔ اچھا پرائم منسٹر پاکستان عمران خان کو کیا پیغام دینا؟ وہ تو یاد رکھو بات سنو، وہ تو کہتے ہیں نا بھیڑ چلا خنزیر، یعنی بھیڑیا چلتا ہے، بھیڑیا جو ہوتا ہے نا بگیاڑ، وہ بھیڑوں کی چال چلتا ہے، وہ ہے۔ وہ پاکستان کے لیے تباہی ہے، اور ہمارے ملک کے لیے وہ ناسور ہے کہ قوم کو اس راستے پہ لے کے آ رہا ہے، معاشیت تباہی کرنے کے لیے لا رہا ہے۔ وہ یہودیوں کا ایجنٹ 100% ایجنٹ ہے، اور وہ جیسے اندرا گاندھی نے مسلمانوں کو یوز کیا تھا، مسلمانوں کو بھڑکایا، اور پھر ان کے خلاف انگریزوں کے خلاف بھڑکا کے پھر اپنی حمایت اپنا کانگریس کا اعلان کر دیجیے، ہماری پارٹی ان پارٹی سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ عمران خان بھی یہی کر رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ مل کے، تقریر کرنے، اچھی تقریر کرنے سے فائدہ نہیں ہے، عمل کیا ہے؟ ایسے تو بھٹو صاحب نے پیپر پھاڑے تھے بھائی، پیپر وہ پھینک دیے تھے، کیا عمل ہوا؟ بھٹو صاحب کو مروا دیا، اس کا عمل کیا ہوا؟ انہوں نے کہا جی، عمران خان نے کہا جی کشمیر کی طرف کوئی دیکھے گا آنکھ نکال دوں گا۔ ابے بھائی یہ تو بتا کشمیر کون سا ہے؟ آزاد کشمیر ہے، جموں کشمیر ہے؟ یہ تو بتایا ہمیں، یہ تو بتایا ہی نہیں۔ تم ادھر ہم ادھر کو نعرہ اسے میں لگا دیا بھٹو کی طرح، تم ادھر ہم ادھر، پاکستان زندہ باد۔ اور دوسری ہماری آرمی کی طرف کوئی دیکھے گا تو خدا کی قسم گلو بٹ ان کے ساتھ کھڑا ہوگا، آرمی کے ساتھ، اور سب سے آگے ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔ جی ناظرین، آپ نے گلو بٹ صاحب کی بات سنی۔ بٹ صاحب بہت شکریہ اردو پوائنٹ کو وقت دینے کا۔ ان کا بٹ صاحب کا یہی کہنا ہے کہ وہ اب جو ہے پاکستان کے لیے سیاست کریں گے، نہ کہ کسی پارٹی کی ایما پر، نہ کہ انتشار کی سیاست کریں گے، بلکہ پاکستان کی خدمت کے لیے ہی وہ سیاست کریں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان اعتزاز ابراہیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔